दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आगा कासिम और यहाँ इस वक्त मैं मौजूद हूं बेश्त ज़ारा कब्रिस्तान में। और यहाँ पे लोगों का कहना है कि बहुत पुरानी कब्रें जो हज़ारा कौम मतलब इस बहुत पहले यहाँ पर आबाद थी। 1900 से भी पहले 1935 के ज़िलज़ले में जो हलाक हुए थे वो भी है, और उससे पहले भी जो ना बहुत पुरानी कब्रें जिसके ऊपर उस ज़माने में नाम वगैरह तो नहीं लिखा होता था, लेकिन ये कि कोई पत्थर वगैरह रखा हुआ है। जैसे ये इस कब्र पर आप देख सकते हो कि यह नज़र तो नहीं आ रहा कि इसके ऊपर सन क्या लिखा हुआ है, लेकिन शायद कुछ जूम करने से अगर पता चल जाए कि ये किस सन की कब्र है। लेकिन ये बहुत पुरानी है, क्योंकि उस ज़माने में जो ना वो लिखते नहीं थे, बहुत कम लिखाई होती थी। और यहाँ पर और भी बहुत सी पुरानी ख़बरें वो भी आपको दिखाऊंगा। तो हज़ारा कौम की तारीख़ बहुत पुरानी तारीख़ है दोस्तों। ये भी एक बहुत ही पुरानी ख़बर है, ग़ालिबन ये भी 1932 से ख़बर है। ये ख़बर जो है आप इसकी हालत देख रहे हो कि किस हालत में है। ये दिखाने का मकसद ये है कि हज़ारा कौम बहुत पहले तकरीबन 150 साल कबल यहाँ पे आबाद थी। हज़ारा कौम जो है कोयटा में। और दोस्तों ये भी एक बहुत पुरानी कब्र है। ये भी 1900 कुछ है, लेकिन साफ़ नज़र तो नहीं आ रहा। लेकिन पुराने वक्तों में इस तरह के पत्थर पे जो ना वो खुरेद के लिखा जाता था। ये और ये भी एक बहुत पुरानी कब्र है दोस्तों। आप देख लो कि फ़ारसी में लिखा हुआ इसके खोदगी को कि कौन सा सन है। ये बहुत पुरानी कब्र है। ये दोस्ता इन्हीं यकोना कब्र हज़ारा कब्रिस्तान दिबने हज़ारा कब्रिस्तान बेश्त ज़ैनब एना सेल्किन की चंद लिखा है बलेजी और फ़ारसी लिखा सा चीज़ें शी دیگه شما 1354 इस पे लिखा हुआ है 1354। बहुत पुरानी, अगर ये 1354 है तो बहुत ही पुरानी खबर है। ये देख रहे हैं आप, ठीक है ना। हज़ारा कौम की तारीख़ बहुत पुरानी तारीख़ है यहाँ कोयटा में। और आपको दूसरा भी कोई, और ये कोई ग़ालिबन ये औरत की खबर है, कुलसूम लिखा हुआ है, ज़ोजा पता नहीं मोहम्मद बख्श है कि कौन है। और ज़िलज़ला वाला है कि ना 1935। और इन्हीं हम कैसा ये भी दोस्तों 31 मई 1935 वाली खबरें हैं ये। और इनके ऊपर कुछ लिखा नहीं है, लेकिन ये भी बहुत पुरानी खबरें हैं दोस्तों। शुरू में जब फौदगी होती थी तो ये सब पुरानी खबरें, और ये जो आपको नज़र आ रही है ना कच्ची खबरें या कुछ कच्ची पक्की है, लेकिन बहुत सौ पे कुतबा नहीं है।
تو یہاں آپ کو دکھاتے ہیں کہ 2000 یہ بھی پرانی قبر ہے دوستو، اور یہ بہت پرانی ہے، یہ بھی مٹ گیا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. معلوم مشا Yam 1980 çande tamam. 1900 80 ya 1984. 1984 Ha, 1984. نه جی چیزا نباشه. Pasere i pasere. این Kam pas. O no agar der gabish. این پونه است. اور دوستو یہ مسجد ہے ہزارہ قبرستان کی، یہ 1882 میں بنائی گئی تھی. ٹھیک ہے جی، 1882 میں. آج جمعے کا دن ہے. اور دوستو یہ بھی بہت پرانی قبر ہے، غالباً حبیب شاہ ہے افغانی، اور 1362 عیسوی یہ قبر ہے. اب بمطابق 27 برج حمل 1322 یہ بہت پرانی قبر ہے یہ بھی. اور یہاں پر یہ جو پتھر وغیرہ جو لگے ہوئے جو کچی قبریں ہیں یہ سب جو ہے نا پرانی ہیں دوستو، کیونکہ اس زمانے میں یہ رواج نہیں تھا. بہت سے لوگ جو نا اسی طرح دفن ہو گئے کہ کتبہ وغیرہ نہیں لگا سکے ان کے وارثین. اور تقریباً 150 سال پرانی قبریں ہیں یہ دیکھیں. یہ جو نئی قبریں ہیں ان کے اوپر نام وغیرہ لکھا ہوا ہے. اور یہ ٹیکنیکل کالج ہے، ٹریننگ سینٹر ہے. اور دوستا اینیم بسیار یک کونا قبر است که فهمیده نمیشه از 1900 چند باشه. ای دیده که چیز حالت زیره اگر شما زوم کرده خنده میتونیم شرکی فارسی لکھا ہے. اور دوستا دبل قبرها کسی نه توخین آرد یا بوره نان این چیزا نندازیم سلکن که چقدر مرچا کسی بلیزی قبره جمع است. مردم کسی دال سرخ میندازه، بوره میندازه، دیگه این خوب کار نیه. سلکن یعنی قبره چقدر مرچا ہے اینجا. بلیزی قبره مرچا است. امیدوارم که ویدیو خوش مایه انشالله. اور امروز مقصد از ما می بود که تاریخی حاضره را نشون دادم که در اینجا چند وقت که سنه قبره موجود است. اور اینجا چونکه سنگکاری وغیرہ رواج نبود اور بسیاری قبره که سنه
بلشی تاریخ پیدائش کے سنہ نام وغیرہ صحیح لکھا نہیں ہے اور آج پس کی شد ماشمورہ میشودر دیگه چینل از ما را لایک مایک کنین شما دوستا اور علی سینا یک یوٹیوبر است نوجوان است اور چینل از اورم کستنا لایک سبسکرایب کنین سپورت کنین اورم بسیار مهربانی شما جور باشین